वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा से उम्मीद है कि तमाम हुसैनी मौलाई पंज जितनी आफियत खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक तमाम मोमिनों को कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। रमजान के पाक महीने और आज दूसरा जुमा और इस पे फिर होली का त्यौहार। अल्लाह पाक मेरे मुल्क को सलामत रखे, तमाम मजहब मिल्लत जात के लोग मिलजुल के आपस में मोहब्बत से रहें। हमारे मरहूमों को अल्लाह नूर फिरदौस में आला से आला मुकाम अता करे, उनके सगीरा कबीरा गुनाह माफ करे। जो लोगों ने जिस लिए भी दुआएं की होंगी अहले बैत अलैहिस्सलाम के सदके अल्लाह तमाम दुआओं को कबूल करे। वीडियो मैंने 5 बार यूट्यूब पर डाला AIMM चैनल पे, और 5 बार जो है उसको कॉपीराइट कह के निकाल दिया गया, क्योंकि मैं वीडियो सऊदी ने जो भी नया सीरियल बनाया है मुआविया इब्न अबू सुफियान, जिसमें उसको खलीफा बताने की कोशिश किया है, मैंने उस पर बात किया। और हकीकत यही है कि मुआविया इस्लामी खलीफा नहीं था, इस्लामी बादशाह था। जैसा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया 30 साल तक खिलाफत राशिदा रहेगी, उसके बाद काट खाने वाली हुकूमत आ जाएगी। फिर बहुत सारे हवाले मिलते भी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया मुआविया को मेरे मिंबर पे देखना तो कत्ल कर देना, है ना। फिर अल्लाह के रसूल की ये भी हदीस है कि मेरे मिंबर पर बनु उमैया के बंदर उछलेंगे। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं मुझे नबी इस्लाम ने बनु कुरैश बनु उमैया के उन लौंडों के, उन लड़कों के नाम, उनके माँ बाप के नाम भी बताए हैं जिनके हाथों उम्मत की तबाही होने वाली है। और सही मुस्लिम के अल्फाज हैं कि नबी इस्लाम से सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, जब ऐसा मामला हो तो आपने फरमाया काश मेरी उम्मत इस कबीले से अलग हो जाए जो मेरी उम्मत के ईंट से ईंट बजा देगा, बनु उमैया। और वही अबू हुरैरा मुस्नद अबी याला में मौजूद है कि वो कहते हैं नबी इस्लाम ने अपनी वफात से चंद दिन पहले ख्वाब देखी कि उनके मिंबर के ऊपर बंदर कूद रहे हैं, तो हुजूर को वफात तक किसी ने मुस्कुराते हुए नहीं देखा। आप फरमाया कि मैंने आले मरवान बनु उमैया के बंदरों को अपने मिंबरों पे देखा, अपने मिंबर के ऊपर, यानी मेरे बाद वो हुक्मरान बनेंगे। और यार ये बंदर थे, बुखारी के अल्फाज हैं कि हजरत अबू हुरैरा जिस जमाने में ये बात कर रहे हैं उन्हीं बंदरों की तो हुकूमत थी बनु उमैया की। तो हजरत अबू हुरैरा डरते थे कि अगर, क्योंकि वो मरवान ही तो ये पूछ रहा था कि हजरत बताएं वो लोग कौन है। उन्होंने कहा अगर मैं बता दूं तो मेरी गर्दन मार दी जाए, यानी तुम लोग हो, बिल्कुल क्लियर है। तो ऐसी बहुत सारी रिवायतें, मगर बहरहाल मुआविया सीरीज बनाने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि अभी सीरिया के हालात जो हुए आप लोगों ने देखा, उसमें जब सीरिया की ये नई हुकूमत आई जुलानी की, तो ये लोगों ने जाके मुआविया की कब्र पर दुआ मांगे, फातिया करे और वहां से जीत का ऐलान किए और अली वालों से बदला लेने की बातें करे। इतने गर्म माहौल में सऊदिया ने मुआविया पे ही सीरियल बना दिया, और उसमें सबसे पहला झूठ तो ये कि उसको खलीफा बताया, दूसरा मन गढ़ंत बातें उसके लिए उसने ऐड कर दिया। ये सिर्फ इसलिए हुआ, थोड़े दिन पहले मौला अली अलैहिस्सलाम पे एक फिल्म बनी थी जो हकीकी किरदार पर थी, जिसमें मौला अली ने खैबर जिताया, खंदक जिताया, बदर जिताया, और सारे वाकयात जो तफसीली अहले सुन्नत की किताबों में मिलते हैं उसी पे फिल्म बनी हुई थी। मगर आले सऊद का बुग़्ज़ अहले बैत का वो पूरी दुनिया को पता है। इन्होंने मुआविया नाम का एक सीरियल बना दिया, मगर बहरहाल उसमें कुछ हकीकत जो बताई वो आप लोगों के सामने रखना बहुत जरूरी है। उसमें मुआविया को एक टब में नहाते हुए देखा गया, पीछे लड़की उसको नहला रही है, और उसमें ऐसे ऐसे सीन है नाचने गाने के, दारू पीने के, अय्याशी के, है ना। तो ये जैसा इनका मिजाज बनता जा रहा है बनु उमैया वालों का, वही मिजाज आज उस पर काम हो रहा है। क्योंकि जो बनु उमैया की सोच थी वही सऊदी अरब की सोच है, तो दोनों की सोच एक ही है। उनके खून में भी दुश्मनी अहले बैत थी, इनके खून में भी दुश्मनी अहले बैत है ना, आज की जो हुकूमत है। अब मेरा बोलने का ये मतलब है कि आप इस फिल्म में एक चीज ये देखोगे कि चारों खुलफाओं के चेहरे दिखाए गए हैं, खासतौर पर हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, मौला अली अलैहिस्सलाम का चेहरा बताया गया। उनको रोल जो करने वाले थे वो हकीकी चेहरों में आके उनका रोल अदा कर रहे हैं। इसीलिए जामिया अल अज़हर ने इस फिल्म पर बैंड लगाया, इराक से बैंड आए, ईरान से बैंड आए, और बहुत सारी कंट्रीज ने बैंड किया, मगर ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि उसको रिलीज कर रहे। वो तो चलो ठीक है, रिलीज करने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तुम चाहे जितनी मुआविया की तारीफें करो, मगर अहले सुन्नत की किताबों में जो कुछ लिखा हुआ है वही खाली आम इंसान समझ लेना तो मुआविया, अबू सुफियान, हिंदा, यजीद, मरवान उनका नाम भी नहीं लेगा। हमारे बुजुर्गों ने इसीलिए कहा है सुकूत इख्तियार करो, ना उनके अच्छाई बयान करो ना बुराई करो, खामोश रहो, उनके हाल पे छोड़ दो। ख्वाजा हसन बसरी सरकार फरमाते हैं अगर बख्शा जाए मुआविया तो भी बहुत बड़ी बात है, उसके 4 कारनामे ऐसे कि उसका बख्शना मुश्किल है।
تو میرے بولنے مطلب ہے تم خامخواہ کاغذ کے پھولوں سے خوشبو لانے کی بات کر رہے ہو. اہل بیت علیہ السلام کہاں؟ یہ وہی لوگ ہیں جو مولا علی کے سامنے جنگ میں آتے تھے تو ننگے ہو کر بھاگتے تھے, کپڑے نکال کر بھاگتے تھے. آج انہی کو تم مولا کے سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہو. مولا پہ فلم بنی تو معاویہ پہ فلم بنا رہے ہو, کل تم مروان پہ بناؤ گے, یزید پہ بناؤ گے. تو تمہارا منشا یہی ہے کہ جو دشمن اہل بیت ہے اس کو اچھا بتا کر دنیا کے سامنے لانا. مگر دنیا پاگل نہیں ہے. پہلے کتابیں اویلیبل نہیں تھی, پی ڈی ایف نہیں تھے, میڈیا نہیں تھی, گوگل نہیں تھا. آج ساری چیزیں اویلیبل ہے, سب آسانی سے مل جاتی ہیں, لوگ پڑھ لیتے ہیں, پرانے حوالے ڈھونڈ لیتے ہیں اور پتہ چل جاتا ہے کس نے کیا کیا نہیں کیا, کون کیا تھا نہیں تھا. تو کہاں اہل بیت, کہاں رسول اللہ کا گھرانہ, کہاں جنت کے مالک, کہاں کوثر کے مالک, کہاں جن کے وسیلے سے جنتیں ملیں گی, کہاں جن کو ماننا عین ایمان ہے, ان کی محبت نہیں مودت فرض ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا 100 سال کوئی خانہ کعبہ میں نماز پڑھے, روزہ رکھے, حج کرے, زکوٰۃ کرے, قرآن پڑھتا ہوا, نماز پڑھتا ہوا مر جائے, اگر اس کے سینے میں علی, فاطمہ, حسن, حسین کے لیے رائی کے دانے کے برابر بھی بغض نکلا تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو اہل بیت علیہ السلام کی برابری میں کسی کو لانا یہ ناممکن سی بات ہے نا. سورہ مائدہ کی آیت کریمہ نمبر 67 اللہ رب العزت نے یہاں حضور کو مخاطب کیا, فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے رسول پہنچا دیجئے وہ جو آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے. اب یہاں پہ ما کا کلمہ عموم کے لیے ہے, یعنی وہی یہ جلی قرآن کی صورت میں اتری, لوگوں تک پہنچائیے, وہی یہ خفی حدیث کی صورت میں اتری, لوگوں تک پہنچائیے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ ایسا نہ کریں گے تو گویا آپ اپنی رسالت کی ذمہ داریوں سے عہدہ برا نہیں ہوں گے. میرے سامنے تفسیر کبیر ہے, تفسیر مفاتیح الغیب, امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ نے اس آیت کریمہ کے شان نزول کے حوالے سے 10 روایات اپنی تفسیر میں نقل کی. میں نے 10ویں تفسیر آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے. فرماتے نازلت الآیہ فی فضل علی ابن ابی طالب علیہ السلام, فرماتے ہیں اللہ نے یہ آیت بھی مولا علی کی شان میں نازل فرمائی ہے. اچھا, اب یہ بات کو ذرا توجہ سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اب اس کا تعلق مولا علی کے ساتھ کیا ہے جو امام رازی فرماتے ہیں یہ مولا کی شان میں نازل ہوئی فضیلت میں. فرمایا لما نازلت هذه الآیہ اخذ بیدہ, جس وقت یہ آیت حضور کے قلب منیر پر اتری تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کا ہاتھ پکڑا, ہاتھ پکڑ کے فرمایا من کنت مولا ہو فعلی مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. پھر حضور نے دعا مانگی اللہم والی من والا ہو, اے اللہ جو علی سے محبت کرے تو اس سے محبت کر, وعاد من عادا ہو, اور جو علی سے عداوت رکھے تو اس سے عداوت رکھ. ناظرین محترم, آیت اترنے کے بعد قابل غور بات یہ ہے کہ حضور نے پھر کیا پہنچایا. بھئی کتاب تو پہنچا چکے, قرآن پہنچا چکے, دین شریعت پہنچا چکے, رب فرما رہا ہے پہنچائیے جو اتارا گیا. اب غور تو یہ کرنا ہے اس کے بعد حضور نے کیا پہنچایا. تو میرے آقا نے اس کے بعد گویا ولایت علی کا پیغام دنیا تک پہنچایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ولایت علی کا پیغام بھی منزل من اللہ ہے, اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے. رب کریم نے نازل کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کی صورت میں. یہی وجہ ہے کہ دانا لوگ یہ کہتے ہیں علی سے پیار کرنا کوئی آپشنل سبجیکٹ نہیں ہے, یہ کمپلسری مضمون ہے, یہ لازمی مضمون ہے. بندہ ایمان کے امتحان میں اس وقت تک پاس ہو ہی نہیں سکتا, کامیاب ہو ہی نہیں سکتا, بھئی وہ پار لگ ہی نہیں سکتا جب تک علی علی نہ کرے. اب رہ گیا کہ معاویہ پہ جو بھی سیریل بنا ہے, اللہ نے چاہا ابھی جو معاویہ کا حال ہوا ہے پوری دنیا میں لوگوں کے سامنے اس کے سالے اس کے جتنے کالے کارنامے آئے اس سے زیادہ اور ننگا ہو جائے گا انشاءاللہ, اور ساری حقیقتیں کھل کے سامنے آ جائیں گی. اور اللہ نے چاہا تو سب اہل سنت کتابوں سے ہی ہوگا. اللہ پاک ہم سب کو حسینی جعفری سنی بنائے رکھے, دین اہل بیت پہ قائم رکھے, مسلکیوں سے حفاظت کرے, کسی مولوی ملا کی پیروی کرنے سے بچائے, اولیاء اللہ کی پیروی میں رکھے, اہل بیت کے دامن میں رکھے. السلام علیکم.